अपना अपना मौक़िफ़ देने आते हैं और यूनाइटेड नेशन के बाहर पूरी दुनिया से लोग अपना अपना मसला लेके प्रोटेस्ट भी करते हैं। लेकिन आज इस सारी जगह पर देख लीजिए, पूरी दुनिया के अंदर वो मसला आपको कहीं नजर नहीं आ रहा जो मसला आज आपको पाकिस्तान में नजर आ रहा है। दूसरे ममालिक के लोग भी हैं। अस्सलाम गाइस, अच्छा जी, आज की इस वीडियो में हम आपके साथ जो रिएक्शन देने वाले हैं कि वीडियो जो ना बिल्कुल मंजर यहाँ पर आ चुकी है, जिनके जो पाकिस्तानी है बहुत बड़ी तादाद में यूनाइटेड नेशन के सामने जिनके बहुत ही बड़ा प्रोटेस्ट बना कर रखा है, उन्होंने एहतजाज किया हुआ है। तो आइए सीधा बिना देर किए चलते हैं उस वीडियो की जानिब, देखते हैं उसमें आवाम की क्या राय, आवाम क्या चाहती है उसमें। तो आइए बिना देर किए चलते हैं वीडियो की जानिब। वीडियो अभी यानी कि लेटेस्ट वीडियो है, तो मैं चाहता हूँ कि मैं अपने व्यूअर के साथ ये भी शेयर कर दूँ ये अपडेट जो है जी। तो गाइस वीडियो के लास्ट बने रहेगा। सब लोगों का बहुत शुक्रिया कि आप सब तशरीफ लाए आज यहाँ पर। आपने अगर आप देखें तो वैसे तो यूनाइटेड नेशन पूरी दुनिया का है। यूनाइटेड नेशन में पूरी दुनिया के लोग अपनी अपनी तकरीरें करने आते हैं, अपना अपना मौक़िफ़ देने आते हैं और यूनाइटेड नेशन के बाहर पूरी दुनिया से लोग अपना अपना मसला लेके प्रोटेस्ट भी करते हैं। लेकिन आज इस सारी जगह पर देख लीजिए, पूरी दुनिया के अंदर वो मसला आपको कहीं नजर नहीं आ रहा जो मसला आज आपको पाकिस्तान में नजर आ रहा है। दूसरे ममालिक के लोग भी हैं यहाँ पर, दूसरे ममालिक के लोग भी हैं, लेकिन उनकी वो तादाद या उनका वो नंबर नहीं है जो पाकिस्तानियों का है। इससे पता ये चल रहा है कि एक तो पाकिस्तानी जिंदा कौम है और दूसरा पता ये चल रहा है कि पाकिस्तान में जुल्म और सितम कितना ज्यादा किया गया है। तीसरा ये पता चलता है कि पाकिस्तान का लीडर वाकई उम्मत मुसलमा का लीडर था, जिसको हटाने की हर तरह से साजिश की गई है। और हटाने के बाद जो चोर और डाकू हम पे मुसल्लत किए गए हैं, वो आज अगली बारी लेने के लिए भाई भाइयों के सौदे कर रहे हैं। इन्होंने मुल्क का क्या सगा होना है, ये तो एक दूसरे के साथ सगे भाई सगे नहीं है, ये एक दूसरे के सौदे कर रहे हैं। इन्होंने पाकिस्तान को बेच डाला, पाकिस्तान की आवाम को बेच डाला। आज ना लोगों के पास खाने को आटा है, चीनी है, रोटी है, उनके पास पैसा नहीं है कि बिजली के बिल दे सके। आजादी इज़हारे राय में आप देख सकते हैं अरशद शरीफ को शहीद कर दिया गया। इमरान रियाज जेल की सलाखों के पीछे है। इमरान खान जिसका एक कसूर था, सिर्फ एक कसूर, कि वो अपनी कौम के साथ सच बोलता था। इमरान खान का एक कसूर था कि वो गरीब के लिए कुछ करना चाहता था। इमरान खान का एक कसूर था कि वो सबसे पहले पाकिस्तान के साथ मुखलिस था। इमरान खान का एक कसूर था कि उसने पाकिस्तान की आजादी और खुदमुख्तारी की बात की। इमरान खान का एक कसूर था वजीर आज़म होने के नाते कि वो सबसे पहले पाकिस्तान की बात करता था। इमरान खान का एक कसूर था वजीर आज़म होने के नाते कि वो पाकिस्तान के झंडे को ऊपर देखना चाहता था। इमरान खान ने पूरी दुनिया को यह पैगाम दिया कि अमन में पाकिस्तान आपके साथ है, जंगों में आपके साथ नहीं है। इमरान खान ने अपने गरीब को प्रोटेक्ट करने के लिए हेल्थ कार्ड हो या एहसास प्रोग्राम हो, वो शेयर किए। जब पूरी दुनिया में तेल की कीमतों में इजाफा हुआ तो इमरान खान ने पाकिस्तान में गरीब को प्रोटेक्ट किया। आज क्या है, आज गरीब को लूट लिया गया है। 332 रुपए पे पेट्रोल है। आपको ये बता दूं कि अमेरिका में भी पेट्रोल सस्ता है, पाकिस्तान में पेट्रोल अमेरिका से भी ज्यादा महंगा है इस टाइम। आज आटा अमेरिका में सस्ता है, पाकिस्तान में महंगा है। आज चीनी अमेरिका में सस्ती है, पाकिस्तान में महंगी है। आज कुकिंग ऑयल अमेरिका में सस्ता है, पाकिस्तान में महंगा है। देखें जी, बिल्कुल सही बात की है डॉक्टर शहबाज गिल ने जो कह रहा था
کہ ایسے ہی یعنی کہ پاکستان کے جو حالات ہیں نا یہاں تک پہنچ چکے ہیں. میں آپ کو بتاؤں کہ عوام کا یعنی کہ آخری دم یعنی کہ توڑنے کو پہنچ چکا ہے. تو اتنی مہنگائی ملک میں حالات بہت خراب ہو چکی ہیں. جو بھی یعنی کہ سیاستدان آتے ہیں وہ اپنا پیٹ بھر کر یعنی کہ واپس چلے جاتے ہیں. عوام کی کسی کو پرواہ نہیں ہے. غریب عوام بھوک سے تڑپ رہی ہے, مر رہی ہے, یعنی کہ کوئی سوچنے کا, کوئی ان کا نام لینے والا نہیں ہے. بس اللہ ہی ان کا نگہبان ہے. تو بالکل صحیح یعنی کہ انہوں نے یعنی کہ اپنے حق پر رائٹ پر یعنی کہ انہوں نے آواز یعنی کہ اٹھائی ہوئی ہے. تو یعنی کہ ایسا یعنی کہ سب کو مل کر, ہم سب کو مل کر یعنی کہ ایک آواز بن کر یعنی کہ دنیا کے سامنے یہ آواز اٹھانی ہوگی, پھر جا کے یہ مسئلے کا حل ہوگا. ورنہ پاکستان کے حالات آپ کے سامنے بہت ہی برے ہیں اور ابھی آخری یعنی کہ جا رہے ہیں. ابھی بھی حالات اور بھی مزید خراب ہو سکتے ہیں اس میں. تو ویڈیو یعنی کہ جہاں تک تو آپ نے واچ کر لی. ڈاکٹر شہباز گل جو یعنی کہ کہہ رہا تھا بالکل صحیح بات کی انہوں نے کہ پاکستان میں مہنگائی بہت زیادہ ہے, امریکہ میں مہنگائی بالکل نہیں ہے اس وقت. آگے دیکھیں آگے کیا کہتے ہیں. پاکستانیوں کو مار دیا گیا. بجلی امریکہ میں سستی ہے, پاکستان میں مہنگی ہے. یہ سارا سودا جنرل باجوہ نے کیا اور شریفوں کے ساتھ مل کے کیا. انہوں نے پہلے عمران خان کو پوری دنیا میں یہ بتانے کی کوشش کی کہ عمران خان امریکہ کے خلاف ہے, اس کے خلاف ہے, اس کے خلاف ہے, جھوٹ بیچا. اس کے بعد دھوکے سے حکومت گرائی اور اس کے بعد آج پورا پاکستان اس حکومت گرانے کا آج صدمہ برداشت کر رہا ہے, قیمت ادا کر رہا ہے. مہنگی قیمتوں کے اندر قیمت ادا کر رہا ہے, بے روزگاری کے اندر قیمت ادا کر رہا ہے, آج لالسنس کے اندر. ایک صحافی بیچارہ خالد جمیل, ایک شریف آدمی, ایک ٹویٹ کر دیا, اس کو گھر میں گھس کے اٹھا کے لے گئے, اس کی ایک بڑی ہیوملیٹنگ تصویر بنا کے جاری کی گئی. کیا قصور ہے اس کا؟ صرف اس نے ایک ٹویٹ کر دیا, آزادی اظہار رائے ختم کر دیا ہے. اور جو صاحب جن کو نمونہ بنا کر, پپٹ بنا کر نگران وزیر اعظم کے طور پہ پیش کیا گیا ہے, وہ اب پاکستان کو اسرائیل کہہ رہے ہیں. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان جو ہے وہ اسرائیل ہے چائنا کا. وہ پاکستان کا ثقافتی جائزہ دے رہے ہیں اسرائیل کے ساتھ, اور اس کا مطلب ہے کہ کوئی اور سازش پک رہی ہے. یہ جو چھوٹے میاں ہیں, یہ جو نئے منع میاں لائے گئے ہیں, جو بہت بڑے صحافی ہیں پاکستان کے, انور اقبال صاحب بہت بڑے صحافی ہیں ڈان ٹی وی کے, ان کی خبر ہے, انہوں نے کہا کہ یہ ریومر ہے کہ یہاں جس ہوٹل میں ٹھہرے ہوئے ہیں اس میں کمرے کا کرایہ 22 لاکھ روپے ایک رات ہے. یہ جو آپ پچھلے مکتب لے کے آئے ہیں پاکستان سے, جو اب پاکستان کو اسرائیل کہتا ہے, اس کو آپ نے یہاں بتا دینا تھا. ہمارے چودھری ظہور صاحب کے پاس 5-7 کمرے خالی پڑے ہوتے ہیں, وہ پاکستانیوں کو خدمت بھی کرنا چاہتے ہیں اور وہ رکھنا بھی چاہتے ہیں پاکستانیوں کو یہاں. آپ بتا دیتے ہیں, ہم ان کو وہاں ٹھہراتے شاہن شان. یہ پاکستان کا 22 لاکھ روپیہ, اگر واقعی یہ بات سچ ہے, کیونکہ یہ انور اقبال صاحب کا ٹویٹ ہے جس میں کسی نے جواب نہیں دیا, بڑے سینئر صحافی ہیں, اگر یہ بات واقعی سچ ہے, میں سوال پوچھ رہا ہوں, تو پھر 22 لاکھ فی رات اس بندے کے لیے دینا ہے جو پاکستان کو اسرائیل کہہ رہا ہے یہاں آ کر. حد ہے. ہر طرف پاکستان میں اس ٹائم نا امیدی ہے. پاکستان میں اس ٹائم لوگ مرجھا گئے ہیں. وجہ صرف یہ ہے کہ جس نے پاکستانیوں کا سوچا اس عمران خان کو آج جیل کی کال کوٹری میں ڈالا ہوا ہے. قصور اس کا کیا ہے کہ قصور اس کا یہ ہے کہ جو ڈونلڈ لو نے پاکستان کو دھمکیاں دی تھی, ان دھمکیوں میں جو سچ تھا وہ عمران خان نے بیان کر دیا تھا. کیا اس کا فرض نہیں تھا کہ وہ اپنی قوم کے سامنے سچ رکھتا؟ کیا اس نے اپنی قوم کو سچ بتا کے کوئی غلط کر دیا تھا؟ یہ قصور تھا عمران خان کا, اور اس کے بعد اس کو جیل میں پھینکا ہوا ہے. یہ سب کچھ بند ہونا چاہیے, یہ سب کچھ بند ہونا چاہیے. اور پاکستان کے اندر اس وقت یہ جو لالسنس اور فریڈم آف اسپیچ اور ڈیموکریسی کے خلاف آپریشن ہے, یہ بند ہونا چاہیے. اس کے ساتھ ہی میں آپ سے اجازت لیتا ہوں. عمران خان زندہ باد, عمران خان زندہ باد, کون بچائے گا پاکستان؟ عمران خان, عمران خان, کون بچائے گا پاکستان؟ عمران خان, عمران خان. پاکستان زندہ باد.
जी तो गैस वीडियो आपने वाच कर लिया, आपने देखा है कि डॉक्टर शहबाज की यानी कि जो तकरीर के बहुत बड़ी तकरीर के लोगों को यानी समझा रहे थे कि पाकिस्तान के हालात इस वक्त यानी कि बहुत ही यानी कि नाज हो चुके हैं। तो गरीब आवाम का यानी कि कोई सोचने वाला नहीं है। यहाँ पर अपने पेट की खातिर लोग यानी कि हुकूमत करने आते हैं, अपना पेट भर कर वापस चले जाते हैं। तो यहाँ पर यानी कि आवाम का राइट के लिए, ह्यूमन राइट के लिए कोई यानी कि आवाज़ नहीं उठाता। हम सबको मिलकर एक आवाज़ उठानी होगी। बिल्कुल सही में बात की है, यूनाइटेड नेशन के बिल्कुल सामने फ्रंट पर इन्होंने यानी कि ये जो प्रोटेस्ट किया हुआ था, बहुत बड़ी तादाद में आवाम शिरकत यानी कि कर रही थी। तो वीडियो कैसी लगी, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें, वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को भी अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। थैंक यू सो मच, अल्लाह हाफिज़, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।